जिस तरीके से हमें पाबंद किया जा रहा है कि हमें जलसे नहीं इजाज़त मिल रही किसी जलसे की, किसी कॉर्नर मीटिंग की, किसी किस्म की कैंपेनिंग के लिए, तो ये तो सबके सामने, पूरे मुल्क के सामने वाज़ेह है कि हर पार्टी को, हर जमात को, हर बैंड आउटफिट को भी, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको भी इजाज़त मिल रही है जलसे जुलूसों की, लेकिन पीटीआई को नहीं मिल रही। और जब मिलती है तो फिर वहाँ अरेस्ट भी हो जाते हैं। तो ज़ाहिर बात है, हमारी इस वक़्त जो हमारा लाए अमल है कि हम क्योंकि इलेक्शंस की तैयारियां इंटरनली बहुत कर रहे हैं, और हमें कैंपेनिंग की हम नहीं समझते कि इतनी भी कोई ज़रूरत है, क्योंकि जो पीटीआई का जो हम समझते पॉपुलैरिटी है लास्ट 18 मंथ्स में, तो वो बहुत ज़्यादा है। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम हमारे वर्कर्स, हमारे लीडर्स, लोकल लीडर्स, जितना भी पकड़ दखल, हर चीज़ जो हुई है, जो हो रही है पीटीआई के साथ, उसके बावजूद भी जो वोट बैंक है पीटीआई का, वो 1% यहाँ से वहां नहीं हिला। लेकिन हम ये नहीं कह रहे कि हम बिल्कुल ही कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अभी फरवरी में काफी वक्त है। हम नहीं समझते कि हमें 3 महीने की कैंपेन की जरूरत है। शायद जो दूसरी पार्टी उसको जरूरत है उस तरीके से। हम जो अपनी मोबिलाइजेशन करेंगे तो वो क्लोजर टू द डे फरवरी में करेंगे। और फरवरी के इलेक्शंस भी आप समझ सकते हैं कि कोई एक ऐसी चीज है कि कभी भी डिले हो सकते हैं। जिस किस्म के बहाने अभी से शुरू हो गए हैं, खासतौर पे केपी पे आप देख रहे हैं कि मौसम की वजह से खट्टक साहब ने लिखा हुआ है, और फिर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पे। तो जाहिर बात है, मैं समझता हूँ कि अगर वोट बैंक ऐसा ही रहा इंटैक्ट पीटीआई का जो रहेगा, तो इलेक्शंस कराना बहुत मुश्किल हो जाएंगे। तहरीक इंसाफ रहनुमा जुल्फिकार बुखारी ने कहा है कि इसमें कोई शक नहीं कि जनरल फैज़ हमीद आर्मी चीफ बनना चाहते थे। हमारी एस्टेब्लिशमेंट या फौज से कभी लड़ाई नहीं हुई। हमारी लड़ाई एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं थी, बल्कि लड़ाई दो बड़े अहम ओहदों में थी, एक आर्मी चीफ और एक वजीर आजम। इन दो ओहदों में लड़ाई की वजह बदएतिमादी थी। वजीर आजम और आर्मी चीफ का इस वक्त एक दूसरे के साथ चलना मुमकिन नहीं था। दोनों के दरमियान मामलात में इख्तिलाफात हो चुके थे। वो जियो न्यूज़ के प्रोग्राम निया पाकिस्तान में मेज़बान शहजाद इकबाल से गुफ्तगू कर रहे थे। जनरल फैज़ से मुतालिक सवाल के जवाब में रहनुमा तहरीक इंसाफ जुल्फिकार बुखारी ने कहा कि हमें या किसी भी पार्टी को कभी भी किसी फ़र्द को सपोर्ट नहीं करना चाहिए, यानी वज़ीर आज़म ऑफिस की आर्मी चीफ के ऑफिस के साथ या डीजीआई के ऑफिस के साथ ताल्लुक़ होना चाहिए। ताल्लुक़ ओहदे से रखना चाहे, ना कि शख्सियत से। पाकिस्तान की तारीख़ ठाकुर देख ले जाए, जब भी किसी शख्सियत पर इन्हिसार किया जाए नुकसान होता है, चाहे वो हम माजी में कोई और हो। बड़ी बड़ी मिसालें मौजूद हैं। हमें इनफरादी शख्सियत पर इन्हिसार करना छोड़ देना चाहिए। हम किसी भी शख्सियत पर इन्हिसार करें, ये सियासी पार्टी की गलती है। इसमें कोई शक नहीं है कि जनरल फैज़ आर्मी चीफ बनना चाहते थे, इसलिए वो इत्तलात या इंटेलिजेंस को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर रहे थे। इसके सवाल के जवाब में काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ हुकूमत रिफर लाई और नवंबर में आर्मी चीफ की तकर्रुरी रोकने के लिए भी जलसे वगैरह किए गए। क्या ये जनरल फैज़ के इन्फ्लुएंस की वजह से हो रहा था? जुल्फिकार बुखारी ने कहा कि नवंबर में कोई ऐसी डील वाली बात नहीं थी, ना ही कोई तौसी की बात थी। मैंने एक उमूमी बात की है। मजमूई तौर पर जब जनरल फैज़ डीजीआईएस आए थे तो यकीनन तमाम इंटेलिजेंस उनके पास है, तो जो भी चीज़ें हो रही हैं उनको वो इस्तेमाल कर रहे थे। इमरान खान के अपने मौक़िफ़ के लिए होते हैं, या इमरान खान हो या कोई और हो, कि उनकी बात ज़ाहिर है कि इस जनरल की भी ख्वाहिश है कि वो सबसे हाईएस्ट पोजीशन पर पहुँचे, इसलिए ये मैनिपुलेशन होती हैं। इसलिए मैंने आपको ब्लैंकेट स्टेटमेंट दिया है कि कभी भी इन्हिसार शख्सियत के साथ नहीं होना चाहिए, ओहदे के साथ होना चाहिए। रहनुमा तहरीक इंसाफ जुल्फिकार बुखारी ने कहा कि इलेक्शन में जिस तरह से हमें महदूद किया जा रहा है वो सबके सामने है। कलअदम पार्टियों को भी इजाज़त है जलसे जुलूसों की, लेकिन हमें नहीं है। अलबत्ता हमारी पार्टी की मकबूलियत बहुत है, इसलिए हम चाहते हैं कम से कम हमारे वर्कर्स गिरफ्तार हों। इतनी पकड़ धकड़ के बावजूद हमारा वोट बैंक वहीं मौजूद है, और हम यकीनन इलेक्शन के करीब इलेक्शन मुहिम चलाएंगे। जुल्फिकार बुखारी ने मजीद कहा कि इलेक्शन की ताख़ीर के लिए बहाने शुरू कर दिए गए हैं, बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा में मौसम का बहाना बनाया जा रहा है। मैं समझता हूँ अगर वोट बैंक तहरीक इंसाफ से जुड़ा रहा तो इलेक्शन कराने मुश्किल हो जाएंगे। इलेक्शन और टिकट से मुतालिक तमाम फैसले इमरान खान खुद करेंगे। हमें अंदाज़ा था कि हालात हमारे लिए सख्त से सख्त होंगे, जिसकी तैयारी हमने पहले ही कर रखी थी। इमरान खान का जेल में होना हमारी इलेक्शन मुहिम को आसान कर रहा है।
تحریک انصاف کی مین لیڈرشپ پارٹی چھوڑ رہی ہے۔ اس کے متعلق زلفی بخاری نے کہا کہ اپنی مرضی سے پارٹی کوئی نہیں چھوڑ کر جا رہا ہے۔ علی آوان کے بھائی 2 مہینے سے جیل میں تھے۔ علی آوان خود 10 دنوں سے اغوا تھے تو یہی متوقع تھا کہ وہ بھی آ کر پریس کانفرنس کریں اور علیحدگی کا اعلان کریں، لیکن چونکہ وہ گرفتاری سے پہلے ہی ویڈیو بنا چکے تھے کہ اگر میں دباؤ میں آ کر کوئی پریس کانفرنس کروں تو سمجھ لے جائے گا کہ میں اپنے اوپر ہونے والے ظلم کے تحت پریس کانفرنس میں بولوں گا۔ عثمان بزدار ہوں، صداقت عباسی ہوں، فروخ حبیب ہوں، ان سب کے اغوا کے بعد کے بیان سامنے ہیں۔ علی آوان کی مونچھ بھی کاٹ دی گئی اور پھر انہیں آئی پی پی جوائن کرا دی گئی، لیکن اس سے آئی پی پی کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ ووٹ بینک عمران خان کا ہے۔ جو لوگ اس طرح سے اغوا ہوئے یا جیل میں گئے ان لوگوں پر تبصرہ نہیں کرنا چاہتا کیونکہ وہ لوگ بہتر جانتے ہیں ان کو کیا مشکلات تھیں جس کی وجہ سے انہیں تحریک انصاف چھوڑنا پڑی۔ ان لوگوں میں سوائے عامر کیانی کے کوئی ایسا نہیں ہے جو خوشی سے گیا ہو۔ عامر کیانی کا نظر آتا ہے وہ خوشی سے آئی پی پی گئے ہیں، جبکہ علی زیدی، عمران اسماعیل، فواد چودھری آپ کو دوبارہ نظر نہیں آئے۔ اور جو لوگ عمران خان کو برا بھلا نہیں کہہ رہے وہ واپس جیل جا رہے ہیں۔ جو ظلم تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ساتھ ہوا کسی کے ساتھ نہیں ہوا، شاہد خاقان ہوں، نواز شریف ہوں یا جو کوئی بھی نہیں، جیل سسٹم کے تحت اندر رکھا گیا تھا، اغوا نہیں کیا گیا تھا۔ اس سوال کے جواب میں کہ 9 مئی سے پہلے آپ کو الیکشن کی تاریخ مل سکتی تھی، زلفی بخاری نے کہا یہ بہت بڑا اگر ہے۔ ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جا رہا تھا کہ اگر یہ کر لیں تو الیکشن ہو جائے گا، وہ کر لیں تو الیکشن ہو جائے گا۔ جب تک تحریک انصاف کا ووٹ بینک قائم ہے الیکشن نہیں ہوگا۔ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا ہم لوگوں کے درمیان، سابق وزیر اعظم سٹنٹ پرائم منسٹر اور آرمی چیف کے بیچ میں ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا۔ جب ایسا ہوتا ہے تو ہر بات پر یقین نہیں کیا جاتا، جبکہ ہم یہ بھی جانتے تھے کہ نون لیگ وغیرہ کا اس وقت الیکشن کی تاریخ دینا ان کی سیاسی موت ہوگی۔ سروے کرایا جائے تو تحریک انصاف سب سے مقبول پارٹی ہوگی۔ 9 مئی کی مذمت ہم نے بار بار کی ہے، لیکن اس کے پیچھے آپ ساری لیڈرشپ کو جیل میں ڈال دیں۔ جو لوگ قصوروار ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہے، ناکہ سب کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکنا درست ہوگا۔ ایک سفیر کا کام ہے سارے سیاسی رہنماؤں سے ملیں، اس میں کوئی قباحت نہیں کہ وہ نواز شریف سے ملیں، جہانگیر ترین سے ملیں، شہباز شریف سے ملیں یا ہماری پارٹی کے لیڈران سے ملیں، اس میں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ان کا کام ہے کہ وہ ہمارے لیڈران کے ساتھ بھی ملیں اور ہماری رائے بھی لیں۔ سب سے بڑی پاکستان کی سیاسی پارٹی کو محدود کیا جا رہا ہے۔ ایک سفیر جب یہ بات کرتا ہے کہ ہم پاکستان میں شفاف الیکشن چاہتے ہیں تو پاکستان میں سب سے بڑی پارٹی کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس مسئلے کو سنجیدہ کیوں نہیں لیا جا رہا؟ بنی گالہ کے سیکیورٹی انچارج انعام کہتے ہیں کہ بنی گالہ میں سب سے زیادہ ایکسیس زلفی بخاری کا تھا اور بشرا بی بی سے بھی وہ کلوز تھے، لیکن شاید کسی ناراضی کی وجہ سے تو ان کا نمبر بلاک کر دیا گیا۔ اس کے جواب میں زلفی بخاری نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں تھا، جب آپ پی ایس ہوتے ہیں کہیں کام کرتے ہیں تو آپ کام چھوڑ کر چلے جاتے ہیں کہیں اور کام کرتے ہیں، سیکریٹری کا تو یہی کام ہوتا ہے۔ اگر مان بھی لیا جائے کہ ایسا کچھ تھا بھی تو وہ میری والدہ کی جگہ ہیں، وہ مجھ سے ناراض ہوں یا میں ان سے ناراض ہوں یا میری عمران خان سے ناراضی ہو یا کسی بھی لیڈرشپ سے میں کلوز ہوں، اگر ہمارے درمیان کوئی اونچ نیچ ہوتی ہے تو وہ ہمارا ذاتی معاملہ ہے۔ سیاست سے متعلق کوئی بات ہے تو وہ پبلک میٹر ہو سکتا ہے۔ مجھے اس انٹرویو کی بھی تک سمجھ نہیں آئی۔